पाशा, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ हम खबरें अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें आज बड़ी इंपॉर्टेंट हैं जी। एक तो आज उज़्मा खान साहिबा, अलीमा खान साहिबा की रिहाई हो गई है फाइनली जेहलम जेल से। ये एक और अच्छी खबर मिली है पीटीआई को, अगरचे काफ़ी ताख़ीर से उनकी रिहाई हुई। इसके अलावा आज एक अहम और मामला हुआ, मौलाना साहब की एक अहम गुफ्तगू, क्या एक और तरमीम में वो हुकूमत का साथ देंगे, इसके ऊपर उनका जो स्टेटमेंट आया बड़ा इम्पॉर्टेंट। आज पीटीआई की जो वकला टीम है उसके अंदर काफ़ी जो हलचल मची हुई थी। सलमान अकरम राजा साहब ने फैसल चौधरी साहब को अपनी लीगल टीम से ना सिर्फ ये कि फारिग कर दिया, उनको व्हाट्सएप ग्रुप से भी रिमूव कर दिया और एक टीवी प्रोग्राम में काफ़ी गुस्सा भी हुए। इस सारी सूरत हाल के ऊपर बात करेंगे, आखिर ऐसा क्या हुआ कि फैसल चौधरी साहब को यूं कानूनी टीम से अलग किया गया। इसके बाद आज शहबाज गिल साहब ने भी एक कोशिश की है कि इमरान खान साहब का जो मुकदमा है उसको इंटरनेशनल फोरम्स पर उठाया जाए, ये भी आपको बताते हैं तफसील। और सबसे इम्पॉर्टेंट आज जो एक वाक़या पेश आया संजानी के मुकाम पर, इसके ऊपर भी तफसील आपके साथ शेयर करेंगे और इसका थोड़ा पोस्टमार्टम भी करेंगे। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले जी आपको बताएं कि अलीमा खान साहिबा और उज़्मा खान साहिबा, इमरान खान साहब की दोनों बहनें, जिनको बेगुनाही बिला वजह जेल में डाल रखा था और मकसद वही था कि इमरान खान साहब से मुलाकात करने के लिए ज़्यादा शोर ना मचाएं, जो आइनी तरमीम है उसकी राह में कोई रुकावट डालने के लिए एहतजाज की कॉल ना दे सकें। तो इस तरह की चीज़ों के हवाले से उनको बिल्कुल आइसोलेशन में करने के लिए ये जेल में रखा गया उन्हें, और वहाँ पर भी उन्हें इवन काफ़ी आइसोलेशन में ही रखा गया। जो उन्होंने रिहाई के बाद गुफ्तगू की उसमें उन्होंने बताया कि अदरवाइज़ तो उन्हें कोई तकलीफ़ नहीं थी, वहाँ पर जो साफ़ सुथरा सेल था वहीं पर वो मौजूद थी, लेकिन ये कि टोटली उन्हें आइसोलेशन में रखा गया था कि किसी से वो बात ना कर सकें और कोई ख़बर उन तक ना पहुँच सके। और ख़ुद पीटीआई के भी लोगों को उनसे मुलाकात की इजाज़त नहीं थी, उनके फैमिली मेम्बर्स को भी मुलाकात की इजाज़त नहीं थी। तो बहरहाल बहुत बहादुर भाई की बहादुर बहनें हैं जिन्होंने बड़ी जवामर्दी के साथ ये जेल काटी, और बिल्कुल भी आज जब वो बाहर भी निकली हैं इतने दिनों की जेल के बाद और एक सख्त जेल के बाद, तो वो कोई परेशान नहीं दिखाई दी। बड़े नॉर्मल अंदाज से और बड़े पुरज़्म अंदाज से उन्होंने गुफ्तगू भी की। और कारकुन आज काफ़ी यहाँ पर पहुँचे हुए थे अडियाला जेहलम जेल के बाहर, उन्होंने बड़ा पुरतपाक इस्तकबाल भी उनका किया। तो बहरहाल ये एक अच्छी खबर है। कल से ही इस बात का इंदिया मिल चुका था कि आज उनकी रिहाई हो जाएगी, क्योंकि जो बेसिक एक दो काम थे कि तरमीम करनी है और जो अपॉइंटमेंट्स थी वो सारा कुछ अब हुकूमत ने कर लिया है। तो उसके बाद उनके खुद अपने जो तर्जुमान हैं वो भी आके ये बता रहे थे कि जी अब उनकी रिहाइयाँ हो जाएंगी, और हमने देखा फिर कि बुशरा बीबी साहिबा की भी रिहाई हो गई, आज उज़्मा और अलीमा खान साहिबा की भी रिहाई हो गई, और इमरान खान साहब से मुलाकातें भी अब शुरू हो चुकी हैं। कल तक तो चलिए अदालत के तवस्सुत से हुई, लेकिन अब हुकूमत पंजाब की तरफ से आगे कोई तौसी भी नहीं की गई पाबंदी के हवाले से। तो अब बज़ाहिर जो नॉर्मल रूटीन की इमरान खान साहब की मुलाकातें थी वो हो जाया करेंगी और शायद हियरिंग्स भी हो जाया करेंगी। तो ये जो सारी सूरत हाल है ये इस तरह से वाइंड अप हुई है। लेकिन ये एक नया लो ज़रूर है इस हुकूमत के लिए कि आपने जो इमरान खान साहब की बहनें हैं, जो घरेलू ख़वातीन थीं, जो सिर्फ अपने भाई की मोहब्बत में अगर आके कोई बात कर रही हैं या कोई एहतजाज कर रही हैं या उसके लिए आवाज़ उठा रही हैं, तो वो उसका राइट है। क्या कुलसूम नवाज साहिबा ने नवाज शरीफ साहब के लिए एहतजाज नहीं किया या उनके लिए रिहाई की तहरीक नहीं चलाई थी? तो ये तो उस तरीके से सियासी तौर पर चला भी नहीं रही, सिर्फ ये कि ज़ाहिर है वो फैमिली मेम्बर हैं तो उस लिहाज से वो अपने भाई के लिए फ़िक्रमंद हैं, जो कि नेचुरल है बिल्कुल। लेकिन इसके बावजूद यहाँ पर उन्हें जिस तरह सियासी इंतकाम का निशाना बनाया गया, ये बहुत डिस्ग्रेसफुल था, और ये एक नई लो है जो इन सियासी जमातों ने टच की है। और मेरा ख्याल है कि कभी आगे चलकर इनको इस चीज़ की ज़रूर तकलीफ होगी। अभी भी ये कहते हैं जी मरीम नवाज को भी तो पकड़ा था, फ़रियाल तालपुर को भी पकड़ा था, तो भाई वो तो बाकायदा सियासी रहनुमा भी हैं। और यहाँ जो सूरत हाल है ये इनका तो कोई सियासत से ताल्लुक़ नहीं था, और ना उन्होंने कोई जराइम किए, ना उनके ऊपर कोई करप्शन के मुकदमात उस तरह से अभी इस वक्त हैं जिसमें उन्हें कोई पकड़ा गया हो, ना उन्होंने कोई जुर्म किया। लेकिन आपने देखा कि उन्हें क्यों और कैसे बंद किया गया, तो ये अफसोसनाक सूरत हाल थी।
बहरहाल उनकी रिहाई हो गई है। दूसरी ये खबर है कि जी मौलाना फजल रहमान साहब भी आज एक इज्तिमा से खिताब कर रहे थे और आज मौलाना फजल रहमान साहब ने एक इम्पॉर्टेंट अनाउंसमेंट की। उन्होंने कहा है कि जी बड़ी चूं चूं सुन रहे हैं कि अब 27वीं तरमीम भी होगी और कुछ चीज़ें जो हमने 26वीं आईनी तरमीम में बाहर निकाल दी थी उनको दोबारा से पास करवाने की कोशिश होगी। तो मौलाना फजल रहमान साहब बड़े इसके ऊपर कैटेगोरिकली वाज़ेह तौर पर ये ऐलान करते नज़र आए कि हम ऐसी किसी तरमीम को बिल्कुल भी पास नहीं होने देंगे। उन्होंने ऐलान किया कि हम ऑपोजिशन हैं, ऑपोजिशन का हिस्सा हैं, हम हुकूमत का हिस्सा नहीं हैं और अगर कोई ये सोच रहा है कि किसी तरह की भी कोई खौफनाक तरमीम वो कर लेगा तो ये उसकी भूल है। हम बिल्कुल उसमें इनकी मदद भी नहीं करेंगे बल्कि उसके आगे रखना डालेंगे, पूरी रुकावट डालेंगे। और इन तमाम बातों के साथ मौलाना ने फिर पुराना मौक़िफ़ भी दोहरा दिया कि ये तो फॉर्म 47 की असेंबली है, इनके पास तो मैंडेट ही नहीं है कि ये तरमीमें करते फिरें और इनको इस तरह का कोई हक ही नहीं है। और साथ ही उन्होंने मुतालबा किया कि नए इलेक्शन कराए जाएं, पुराने इलेक्शन ठीक नहीं हुए। तो मौलाना साहब ये तो आपकी बात बड़ी तज़ादात पर मबनी लग रही है कि जब आप कहते हैं कि ये 47 की असेंबली थी तो फिर आपने इन तरामीम के हक़ में इसी असेंबली के लोगों के साथ क्यों हाथ मिलाया, क्यों उनके साथ मिलकर आपने वोट किया और क्यों ये तरामीम हुई। तो आप इसके ऊपर पीटीआई की तरह ये स्टैंड ले सकते थे कि हमने इसके ऊपर वोट नहीं करना। अगर वो ज़ोर ज़बरदस्ती से या लोगों को तोड़ के किसी भी तरह वो करवाते तो वो उनके एंड पर जाता, लेकिन आप तो इसमें बाकायदा एक जमात के तौर पर वोट करने के लिए तैयार हुए। अगरचे आप की ये बात दुरुस्त है कि बहुत सारी चीज़ें निकलवाई भी गई JUIF के कहने पर, बल्कि अब तो मौलाना ये भी कर रहे हैं, जो सेनेटर कामरान मुर्तज़ा है उन्होंने तो ये भी इंकशाफ किया है कि जी हमें तो ये तक कहा गया था कि चीफ जस्टिस तो फिर भी मंसूर अली शाह साहब ही बनेंगे, तो अब बाद में ये भी मिसकमिटमेंट साबित हुई। तो बहरहाल जो भी था जैसे भी था, लेकिन आप तो इस चीज़ का हिस्सा बने। तो अब आपका ये वाला जो आर्ग्यूमेंट है कि जी ये असेंबली जाली है और ये तरमीम नहीं कर सकती, अब इसमें उस तरह का वजन नज़र नहीं आएगा। इस पे अगर आप लेते स्टैंड तो फिर पूरा लेते, अब ये आधा स्टैंड जो है ये फिर टिकता नहीं है, ये फिर गिर जाता है ये वाला स्टैंड। दूसरी जो ये बात है कि हम होने नहीं देंगे, तो अब शायद वो मौलाना साहब को उस तरह से कोशिश भी ना करें कि ऑन बोर्ड लेकर जो है वो तरमीम करें। अगर अब हुकूमत को कोई मज़ीद तरमीम करनी होगी तो इनकी कोशिश और ख्वाहिश ये होगी कि जो मखसूस नशिस्तों वाला केस है वो रिवर्स हो और इनको मज़ीद जो है वो मिलें, अपनी नशिस्तें जो PTI को दे दी गई थी तो अब इनको वो वापस मिलें, जिसके बाद मौलाना के मोहताज ना रहें ये लोग और अपने मर्ज़ी से जब चाहें उस पर तरमीम कर सकें। तो मेरा ख्याल है कि अब हुकूमत की कोशिश तो यही होगी कि मौलाना को बेशक ऑन बोर्ड ना भी लेना पड़े, या अगर लेना भी पड़े तो इस तरह की कोई मजबूरी ना हो। इस लिहाज से तो वो लेना चाहते हैं कि चले मौलाना को नाराज़ किया तो बिला वजह सड़कों पर आएंगे, कोई तहरीक चलाएंगे, तो उससे बेहतर ये है कि मौलाना को साथ मिला के ही हम चलें ताकि वो हमारे लिए रोड के ऊपर कोई एजिटेशन क्रिएट ना करें। क्योंकि अभी तक जो बज़ाहिर नज़र आ रहा है कि वकला भी उस तरह नहीं निकले और वकला तहरीक भी स्टार्ट नहीं हो सकी। दूसरी तरफ हमने देखा कि फ़िलहाल PTI भी एहतजाज के हवाले से कोई अपना अगला लाहेमल नहीं दे रही। तो इस सूरत में मेरा ख्याल है हुकूमत चाहेगी नहीं कि बिला वजह कोई मौलाना को अपने लिए ख़तरा बना ले, और अभी मौलाना बनने भी नहीं जा रहे। तो ये सारी सूरत हाल जो है इस वजह से उनकी कोशिश ये होती है कि मौलाना को साथ मिला ले। अदरवाइज़ अब इनका प्लान यही है कि किसी की मोहताजी ना रहे और हम जब चाहें अपनी तरमीम ला सकें, इतने हमारे पास नंबर्स पूरे हों। तो अब इनका प्लान ये है, बाकी प्लान पे अमल होता ही नहीं। अब वो फिर बात चली जाएगी जुडिशरी की तरफ और देखते हैं कि आने वाले दिनों में जुडिशरी का मूड क्या है, इसकी टोन क्या सेट होती है, उसके बाद ही कोई अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि हुकूमत के ये प्लान्स कामयाब होंगे या नहीं। क्योंकि जस्टिस याया आफरीदी साहब क्या वो काजी फ़ायज़ ईसा साहब के नक्शे कदम पर चलना पसंद करेंगे, जो उनको आज अलविदा किया गया जिस अंदाज से, क्या वो अपने करियर के लिए इसी तरह का वक्त रुखसत चाहते हैं, ये अब उन्होंने डिसाइड करना है, या अगर उससे कुछ डिफरेंट चाहते हैं तो फिर वो किस तरह बिहेव करेंगे, कितनी मुश्किलात सामने आएंगी, ये सब भी देखना होगा। तो ये सारी चीज़ें अभी बहुत कुछ इसमें कहना क़बल वक्त है। अब आ जाते हैं जी कि क्या खबर है PTI की तरफ से इंटरनेशनली। आज बड़ा शोर मचा एकदम सोशल मीडिया पर PTI की तरफ से कि जी बड़ा कोई अहम कोई कारनामा हो गया और नॉर्वे से कोई बड़ी खबर आ रही है। लेकिन खैर वो इतनी बड़ी खबर भी नहीं थी, नॉर्मल खबर ही थी कि वहाँ की जो एक सियासी पार्टी है उनके साथ एक MOU डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने साइन किया है, और जो इंसानी बुनियादी हुकूक हैं उनकी खिलाफ वर्जी के हवाले से वो काफ़ी एक्टिव पार्टी है, और उनके कुछ मेंबर्स जो हैं
वो बाकायदा आकर अब इमरान खान साहब से मुलाकात करेंगे या PTI की यहाँ क़यादत से मुलाकात करेंगे, आके यहाँ के हालात का जायज़ा लेंगे और उसके बाद उन्होंने ये कहा है कि जी हम आपका ये मामला जो है, मुकदमा जो है, ये इंटरनेशनल फोरम्स पर जाकर बाकायदा उठाएंगे भी और लड़ेंगे भी। तो ये इसकी उन्होंने पूरी एक बताई है, लेकिन इसमें बहुत अभी टाइम वाली बात है, कब वो आएंगे, कब आगे प्रोसीडिंग्स होंगे और ये बहुत टाइम टेकिंग होते हैं। इंटरनेशनल फोरम्स पर इतनी जल्दी चीज़ें आगे बढ़ती हुई नज़र भी नहीं आ रही होती और फिर क्या वो इसको इस तरीके से उसके यानी उस दायरा इख्तियार में उसके आएगा भी नहीं ये मामला। तो इसमें बहुत सारे इफ्स एंड बट्स हैं। तो बहरहाल ये डॉक्टर शहबाज गिल हों या जुल्फी बुखारी साहब हों, अपने अपने तौर पर कोशिश कुछ ना कुछ कर रहे होते हैं कि इंटरनेशनली कोई प्रेशर बनाया जाए इस हुकूमत के ऊपर और उसके लिए वो मुख्तलिफ औकात में मुख्तलिफ काम जो है वो कर रहे होते हैं। बहरहाल इससे ज़्यादा आगे जो इम्पोर्टेंट मामला है वो ये है कि आज जो एक और अजीबो गरीब सा वाक़या पेश आया जिसकी कोई समझ नहीं आ रही थी कि ये क्या वाक़या है, लेकिन बाद में चंद ही मिनटों बाद उसकी सारी कलई खुल गई। ये वाक़या जी पेश आया संगजानी के करीब और इसमें हुआ ये कि PTI के कुछ कारकुनान और कुछ इनके MPs भी थे, कुछ सरकारी एहलकार भी थे, ये कुल मिला के कोई 82 के करीब कैदी थे जिनको आज अदालत ने ज़मानत दी थी और रिहा करने का हुक्म दिया। लेकिन इस्लामाबाद पुलिस ने इनको ये बताया कि आपको दूसरे मुकदमे में गिरफ्तार कर लिया गया और अब आपको अटक जेल शिफ्ट किया जा रहा है और ये तमाम जो 82 अफराद थे इनको मुख्तलिफ कैदी वैन्स में सवार करके ले जाया जा रहा था कि उसके बाद एक प्रेस रिलीज जारी होती है इस्लामाबाद पुलिस की तरफ से जिसमें ये बताया जाता है कि जी अचानक से ये कैदी वैन्स के ऊपर हमला हुआ नामालूम अफराद की तरफ से और उन्होंने ये सारे जो कैदी हैं उनको छुड़ा लिया और वो फरार हो गए। और उन्होंने कहा कि जी इन्होंने इस सारी जो कार्रवाई में हमारे एहलकार हैं उनको ज़ख्मी भी किया है और उन्होंने बताया कि 4 पुलिस एहलकार हमारे जो हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। ये भी उन्होंने दावा किया कि 3 हमलावर जो हैं वो गिरफ्तार हुए हैं और उन्होंने कहा कि जी हमारी जो वैन्स वगैरह उनको नुकसान पहुंचा है, इन्होंने फायरिंग भी की है। तो काफ़ी कुछ उन्होंने मिल मिला के इस तरह की एक प्रेस रिलीज जारी की। ये बड़ा खौफनाक मामला था क्योंकि सीधा सीधा ये एक इल्ज़ाम था कि PTI के जो मुसल्ला लोग हैं कोई वो आए हैं और उन्होंने आके अपने कैदियों को छुड़ाने की कोशिश की है। तो ये बड़ा हार्ड टू बिलीव था क्योंकि इतने लोग PTI के रहे हैं कैद में, लेकिन इस किस्म का वाक़या कभी आया नहीं पेश। बहरहाल जैसे ही ये वाक़े की खबरें आने लगी तो उसके बाद PTI की तरफ से जो मौक़िफ़ है वो सामने आने लगा। ये तो शेख वकास अकरम साहब ने भी वीडियो जारी की, अली अमीन गंडापुर साहब की तरफ से भी वीडियो जारी हुई। उन्होंने ये बताया कि ये बेसिकली एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है। इन्होंने बेसिकली खुद रोक के गाड़ियाँ और PTI के कारकुनों को कहा कि वो फ़रार हो जाएं और इनका प्लान ये था कि वहाँ पर ये इल्ज़ाम सारा लगा दिया जाएगा कि जी इस तरह वो फ़रार हो गए। और हुआ ये असल में कि जी उन लोगों ने फ़रार होने से इनकार कर दिया और उन्होंने कहा कि हम तो ऐसे नहीं भागेंगे। बाद में पुलिस की तरफ से एक और फिर जो है प्रेस रिलीज जारी होती है जिसमें वो कहते हैं कि जी हमने तमाम जो 82 कैदी फरार हुए थे उन्हें पकड़ लिया है और हमने सारे सूरत हाल को काबू में कर लिया है। और उसके बाद वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ साहब बताते हैं कि जी देखें ये तो 9 मई की तरह का एक अटैक था। तो फौरी तौर पर आके उन्होंने उसको सीधा ठग करके 9 मई से जोड़ दिया और कहा कि जी बड़ा वहाँ पे इन्होंने नुकसान भी किया लेकिन पुलिस ने बड़ा वहाँ पे काम किया और जनाब सारे कैदी भी पकड़ लिए। अब आप सोचिए कि 82 के 82 पकड़ लिए, मतलब कोई एक भी नहीं भागने में कामयाब हो सका। तो इसमें स्टोरी में बड़े लूप होल्स थे। खैर शेख वकास अकरम साहब ने कहा कि आप वहाँ जाके जाए वकूफ़ पर देख लें क्या सिचुएशन है। तो वहाँ पे मुख्तलिफ रिपोर्टर्स पहुँचे तो उन्होंने देखा कि वहाँ पर चंद जो गाड़ियों के शीशे जैसे टूटे होते हैं उनके कांच के टुकड़ों के अलावा और कुछ भी नहीं था ऐसा जिससे ये लगे कि यहाँ पे कोई बड़ा कोई इनकाउंटर हुआ है या कोई बड़ी वारदात हुई है इस किस्म की। तो बाकी चीज़ें वहाँ पे नॉर्मल नज़र आ रही थी। फिर कुछ वीडियोस सामने आती हैं जिसमें जो PTI की तरफ से आती हैं जिसमें वो बताते हैं कि जी देखिए ये तो सीधा जाते जाते अचानक इन्होंने खुद ही इस्लामाबाद की तरफ दोबारा गाड़ियों का रुख मोड़ लिया था। भाई अगर आप अटक जेल लेके जा रहे थे तो आप वापस क्यों मुड़े, ये एक अहम सवाल है। और उसके बाद फिर एक वीडियो ये भी देखी जा सकती है कि जिसमें ये गाड़ियां जो हैं वो एक तरफ आराम से खड़ी हुई हैं सड़क के और पुलिस की तरफ से एक वीडियो जारी होती है जिसमें दिखाया जाता है कि पुलिस वैन के शीशे टूटे हुए हैं और टायर जो है उसका पंक्चर है, जिस तरह गोली मार के उसको बिल्कुल ब्रस्ट कर दिया गया है। तो ये सारी सिचुएशन दिखाई जाती है कि जी उन्होंने अटैक किया है। लेकिन बाद में एक वीडियो आती है और जो कि मुबैना तौर पर बताया जा रहा है कि उस वाक़े की है जिसमें देखा जा सकता है कि कुछ नामालूम अफराद जिन्होंने चेहरे अपने छुपाए हुए हैं, नकाबपोश हैं और उनके हाथों में डंडे हैं या फिर उनके हाथों में पत्थर हैं। अब वीडियो में ये नज़र आ रहा है कि जी पुलिस की ये गाड़ियाँ वैन्स जो हैं कैदी वैन्स ये जा रही हैं
اور اچانک سے یہ افراد جو ہیں ان کے اوپر پتھراؤ کرتے ہیں, ڈنڈے برساتے ہیں, لیکن سیفلی یہ گاڑیاں وہاں سے نکل جاتی ہیں. اور اس کے بعد پھر کچھ ہوائی فائرنگ کی آواز آتی ہے کہ جیسے ان گاڑیوں کے گزرنے کے بعد ان حملہ آوروں نے ہوائی فائرنگ کی ہو. تو اب یہ بڑی عجیب بات ہے کہ اگر وہ گاڑیاں گزر ہی گئی تھیں تو پھر کس وقت یہ واقعہ ہوا کہ انہوں نے باقاعدہ گاڑیاں روک کر اس میں سے بندے چھڑوا لیے یا اس طرح کی کوئی بات, کیونکہ جو فوٹیج یہ والی ہے اس سے تو یہ ثابت بہرحال نہیں ہو رہا. تو اس طرح یہ بڑے عجیب و غریب سے لوپ ہولز ہیں کہ یہ کیا واقعہ تھا, لیکن اس میں جو اندازہ ہو رہا ہے وہ یہی ہے کہ یہ خود ان کا کوئی ڈرامہ ہی نظر آ رہا ہے. بظاہر تو جو فیکٹس ہیں اس کے مطابق اس سے کوئی شواہد نہیں مل رہے, اتنے لوپ ہولز ہیں کہ بھئی اگر یہ کوئی حملہ تھا تو قیدی کیوں نہیں چھڑائے جا سکے, اگر کوئی اہلکار زخمی ہوئے ہیں تو وہ کہاں ہیں, وہ دکھائے کیوں نہیں گئے. پولیس کی اپنی ہی پریس ریلیز میں اور بعد میں پریس ریلیز جو جاری ہوئی اس میں اتنے تضادات ہیں, انفارمیشن کا کافی فرق نظر آ رہا ہے. جو فوٹیجز ہیں اس میں بھی بہت سارے سوالات اٹھے ہوئے ہیں. تو یہ سارا ایک عجیب ڈرامہ سا لگ رہا ہے کہ جو کیا گیا ہے, اور یہ بر وقت جو ڈرامہ ہے اب ایکسپوز کر دیا گیا. پی ٹی آئی کارکنوں نے بھی اس کو جو ویڈیوز بھی بنا لی ہیں, اور جس طریقے سے وہ وہاں سے گئے بھی نہیں تو اس کی وجہ سے یہ زیادہ جلدی ایکسپوز ہو گیا. اور بعد میں علی امین گنڈا پور صاحب نے پھر جو ویڈیو بنائی انہوں نے کہا کہ جی آپ ذرا حفاظت کے ساتھ ہمارے جو کارکن اور جو ملازمین ہیں ان کو واپس کریں, یہ آپ کی جو ڈرامے بازی ہے نہیں چلے گی. تو اس کے بعد یہ سارا معاملہ ٹھوس ہو گیا اور اس طرح سے اب اس کی اس طرح ہائپ بھی نظر نہیں آ رہی. تو یہ ایک بہت ہی شرمناک بات ہے کہ اگر جو ہمارے اپنے ادارے ہیں پولیس وغیرہ وہ اس قسم کی عجیب و غریب حرکتوں میں انوالو ہوں اور اس طرح سے ان کے اوپر یہ الزام آئے کہ یہ ڈرامے کر رہے ہیں یا اس طرح کے فالس فلیگ کر رہے ہیں, تو یہ کتنی خطرناک بات ہے کہ اس کے بعد ان کی کون سی پھر بات پہ یقین رہے گا کہ کون سا واقعہ سچا ہے کون سا نہیں سچا ہے. تو یہ جو بظاہر اس کے اوپر چیزیں سامنے آئی ہیں وہ تو معذرت کے ساتھ ایسی نہیں ہے کہ ان کے اوپر بلیو کیا جا سکے. باقی اگر کچھ اس میں ایسا ہوا ہے تو اس کی پھر پراپر کوئی انویسٹیگیشن بھی ہونی چاہیے اور پتہ چلنا چاہیے کہ یہ واقعہ کیسے ہوا ہے. لیکن دیکھتے ہیں کہ کوئی انویسٹیگیشن آتی ہے نہیں, اور کوئی آس پاس کی سی سی ٹی وی فوٹیج تو ہونی چاہیے. یہ الگ بات ہے کہ ایسے کسی بھی واقعے کی پھر سی سی ٹی وی فوٹیج بعد میں سامنے نہیں آتی. آخر میں جی تھوڑی بات کرتے ہیں کہ آج فیصل چودھری صاحب جو ہیں پچھلے 2-3 دنوں میں کافی ایکٹیو نظر آ رہے تھے. کل عمران خان صاحب سے ان کی ملاقات بھی ہوئی, اس کے بعد انہوں نے متعدد ٹی وی چینلز پر انٹرویوز بھی دیے, میڈیا ٹاک بھی کی, اور انہوں نے بتایا کہ جس طرح سے عمران خان صاحب کو رکھا گیا ہے وہ کتنا تکلیف دہ ہے. اور اس کے بعد انہوں نے میڈیا ٹاک میں یہ بھی ذکر کیا کہ جی جو پی ٹی آئی کی قیادت ہے انہوں نے صحیح طور پر انفارمیشن جا کے عمران خان صاحب کو مختلف معاملات کے حوالے سے نہیں پہنچائی تھی جب لاسٹ ٹائم بھی ان کی ملاقات ہوئی تھی. اور کچھ ان کی گفتگو سے یہ تاثر بھی مل رہا تھا کہ کچھ ایسی چیزیں جن کے اوپر فوری طور پر عدالت سے رجوع کیا جا سکتا تھا, آواز اٹھائی جا سکتی تھی عمران خان صاحب کی سہولیات سے متعلق, اس کو بھی شاید اس طرح سے رجوع نہیں کیا گیا. تو وہ ایسا بھی کہتے ہوئے نظر آئے اور یہ انہوں نے پبلکلی بھی کہا. اب اس ساری بات کے بعد جو ایک بات بڑی امپورٹنٹ ہے وہ یہ کہ فواد چودھری صاحب نے ایک ٹویٹ کیا سلمان اکرم راجہ صاحب کے حوالے سے. وہ کچھ اس طرح سے تھا کہ سلمان اکرم راجہ صاحب جیسے عام طور پر ڈیجیٹل میڈیا کے لوگ سوال کر لیتے, تو ایک سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ جی کارکن جمع نہ ہو جائیں زیادہ تعداد میں, اس سے پہلے ہی انہوں نے فٹافٹ کل بشرا بی بی کو رہا کر دیا, جس کی وجہ سے بہت زیادہ جو ایک مجمع باہر ہو سکتا تھا وہ نہیں ہو سکا. تو اس بات کے اوپر فواد چودھری صاحب نے ایک ٹویٹ کیا اور انہوں نے تھوڑا طنز کرتے ہوئے کہا کہ ہاں ورنہ تو سلمان اکرم راجہ کی کال پر کوئی 1,00,000 بندہ آ جاتا تو پھر کیا ہو جاتا یہ وہ. تو اس طرح کر کے انہوں نے تھوڑا طنز کیا. اور اس کے علاوہ بھی کچھ مختلف دنوں سے وہ سلمان اکرم راجہ صاحب کو اسپیسیفکلی ایسے لگ رہا تھا کہ تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں. تو یہ سب ہوا. آج اچانک سے دوپہر میں یہ خبر آئی کہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے فیصل چودھری صاحب کو عمران خان صاحب کی لیگل ٹیم سے فارغ کر دیا ہے, اور مختلف جو واٹس ایپ گروپ میں بھی وہ رہے ہیں شامل, وہاں سے بھی ان کو ریموو کر دیا ہے. تو یہ جو خبر آئی سامنے تو اس کے اوپر ظاہر ہے سب لوگ تشویش کا اظہار کر رہے تھے. کچھ لوگوں کا یہ خیال تھا کہ فیصل چودھری صاحب نے پارٹی قیادت کی جا کے جو بھی ان کی نااہلی تھی احتجاج والے معاملے کے اوپر اس کو جا کے خان صاحب کو بتایا, ایکسپوز کیا, تو اس جرم کی پاداش میں ان کو جو ہے وہ نکالا گیا. لیکن یہ بھی بات امپورٹنٹ ہے کہ فیصل چودھری صاحب کی ملاقات کے بعد عمران خان صاحب کی سلمان اکرم راجہ صاحب سے بھی ایک 1-on-1 ملاقات ہوئی ہے.
تو یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آخر اس ملاقات میں ایسا کیا ہوا. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ عمران خان صاحب کے مرضی کے بغیر ہی سلمان اکرم راجہ صاحب نے ان کی لیگل ٹیم چینج کر دی ہو. تو یہ ایک بڑی عجیب سی بات اگر ایسا ہوا ہو تو میرے نزدیک تو ایسا نہیں ہو سکتا. یقیناً اس کے اوپر کوئی نہ کوئی ہدایات ہو سکتی ہیں عمران خان صاحب کی, لیکن ایک طرف ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ چیز جو ہے کہ انہوں نے اس بات کا اظہار کیا کہ عمران خان تو حیران ہوئے اس بات پر, بہت ساری چیزوں کا انہیں نہیں علم تھا جو کہ چودھری صاحب نے جا کے بتائیں. تو یہ ساری بات ہوئی. اب اس ساری سچویشن کے اوپر تنقید شروع ہو گئی اور یہ کہا جانے لگا کہ جی سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہیں انہوں نے یا تو فیصل چودھری صاحب کو نکال کے زیادتی کی. کچھ لوگوں نے کہا کہ نہیں, دوسرا ورژن یہ آیا کہ جی نہیں, فیصل چودھری صاحب یا فواد چودھری صاحب بیسکلی یہ جان بوجھ کر پی ٹی آئی کی قیادت کو ہٹ کر رہے ہیں, تنقید کر رہے ہیں, کمزور کر رہے ہیں پارٹی کو. اور فواد چودھری صاحب کے حوالے سے تو اسپیشلی یہ بڑا بلنٹلی سارے کہنے لگے کہ یہ اپنی خود اسپیس بنانا چاہتے ہیں پی ٹی آئی کے لیے اندر, اور اس وجہ سے وہ ان کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں کہ یہ نااہل ہیں تاکہ ان کی اسپیس بن سکے. تو یہ مختلف ورژنز جو ہیں یہ ہمیں نظر آنا شروع ہوئے. اب اس کے اوپر جو میری رائے ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں. پہلی چیز تو یہ کہ میں سمجھتی ہوں کہ جو فیصل چودھری صاحب ہیں وہ سنسیئر ہے عمران خان صاحب سے. ان کے ساتھ میں نے کام بھی کیا اور ہمیشہ ان سے آفر بھی بہت بات چیت ہوتی تھی, تو وہ ہمیشہ فکر مند نظر آتے تھے عمران خان صاحب کی رہائی کو لے کر کے. ان کی جو مختلف لیگل ٹیم کے اوپر ان کی جو بھی کوئی تحفظات ہوتے تھے وہ اس سے پہلے بھی کبھی ذکر کر لیتے تھے, اور جب کوئی اچھی بات ہوتی تھی, جو کوئی اچھا کام کرتا تھا تو اس کی تعریف بھی وہ ہمیشہ کرتے تھے. ایسے بھی نہیں ہے کہ وہ نہیں کرتے تھے. تو یہ ایک بات اپنی جگہ ہے, اور وہ ایک اچھے وکیل ہیں, اس میں بھی کوئی شک نہیں. بہت سارے معاملات میں وہ ہمیں نظر بھی آتا ہے. لیکن مجھے یہ لگا کہ جو یہ بات تھی فواد چودھری صاحب کی طرف سے سلمان اکرم راجہ صاحب کو ڈائریکٹلی اس طرح ہٹ کرنا, یہ شاید اتنی مناسب بات نہیں تھی. اس کی وجہ یہ کہ سلمان اکرم راجہ صاحب کوئی روایتی سیاستدان نہیں ہے کہ ان کا کوئی پیچھے پورا ایک حلقے کا, ایک ورکرز کا پورا ایک نیٹ ورک ہوگا اور وہ کال کریں گے اور لوگ بسوں میں بھر کے لے آئیں گے یا اس طرح کی کوئی چیز. وہ ایک روایتی سیاستدان نہیں ہے, وہ ایک پروفیشنل لائر تھے. اور جب ان کو یہ محسوس ہوا کہ یہاں پر ملک میں آئین اور قانون کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں, تو انہوں نے سوچا کہ اپنی آرام دہ زندگی کو ایک طرف رکھ کے وہ اس جنگ کو لڑنے کے لیے آگے بڑھے, اور مشکل ٹائم پہ انہوں نے پارٹی کو جوائن کیا. تو ایسی صورت میں ایک شخص اگر جوائن کر رہا ہے جو کہ روایتی سیاستدان نہیں ہے, ممکن ہے کہ ان کو سیاست کی جو عام طور پر ہمارے ہاں ہوشیاریاں ہوتی ہیں, سمجھداریاں ہوتی ہیں, چلاکیاں ہوتی ہیں, وہ نہ آتی ہوں. لیکن بہرحال ان کے اخلاص پہ تو شک نہیں کیا جا سکتا اور ان کی قابلیت پہ بھی شک نہیں کیا جا سکتا. وہ ایک بہت زبردست وکیل بھی ہیں, بڑے ماہر قانون دان بھی ہیں. تو انہیں اس طرح سے طنز کا نشانہ بنانا یہ کوئی مناسب بات نہیں تھی. وہ بھی اس طرح اس وقت جب آپ خود بھی اس طریقے سے پارٹی میں کوئی بہت فعال کردار تو ابھی ادا نہیں کر پا رہے, چاہے کسی بھی وجہ سے ہی صحیح. تو اس وجہ سے وہ جو چیز ہے وہ الٹا آپ کے ہی جو ہے اس کے میرا خیال ڈسکریڈٹ میں جائے گی. اور بظاہر ایسا لگا بھی کہ پارٹی کارکنوں نے اس چیز کے اوپر ریاکشن دیا اور انہوں نے اس چیز کو مناسب نہیں سمجھا. بھلے پارٹی کارکن خود اپنی مرضی سے قیادت پر جتنی مرضی تنقید کرتے ہیں, لیکن بہرحال اگر باہر سے کوئی انہیں ایسا لگتا ہے کہ سلمان اکرم راجہ یا ایسی قیادت جن کے اوپر وہ خود پورا اعتماد کرتے ہیں انہیں لگتا ہے, تو وہ پھر اس کے اوپر ریاکٹ کرتے ہیں, اور وہ ہمیں ریاکشن ان کا نظر بھی آیا. میرا خیال ہے فواد چودھری صاحب اگر پارٹی میں اپنی واپسی بھی چاہتے ہیں یا بہت ساری چیزیں, اور تو بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو آلریڈی پارٹی سے پہلے چھوڑ کے گئے, دور بھی ہوئے, لیکن وہ بڑی خاموشی سے آہستہ آہستہ پارٹی کا حصہ بن رہے ہیں, پارٹی کے ساتھ کام کرتے نظر آ رہے ہیں. جس میں ملکہ بخاری صاحبہ کو آپ دیکھ سکتے ہیں, وہ خاموشی سے آ رہی ہیں آ کے. بہت سارے میں نے ان کو دیکھا کیمپینز میں بھی وہ شریک رہیں. اسی طرح سے مسرت جمشید چیمہ صاحبہ بھی جو پہلے اناؤنس کر گئی تھی, پریس کانفرنس کر گئی تھی, لیکن آہستہ سے وہ بھی آئی ہیں, کچھ احتجاجوں میں بھی شریک ہوئی ہیں. پھر سے وہ پابند سلاسل ہیں, جیل میں بھی ہیں. تو اس طرح بہت سارے اور بھی لوگ ہیں جو کسی وقت پارٹی میں آ کر اپنے آپ کو آہستہ آہستہ فعال کر رہے ہیں. تو تھوڑا وقت کا انتظار کرنا چاہیے. اگر آپ موجودہ قیادت جو کہ بالکل اس کی کمی بیشی بھی ہو سکتی ہے, اس پہ تنقید بھی کی جا سکتی ہے, اس کی حکمت عملی پہ نقائص بھی ہو سکتے ہیں, لیکن بہرحال عمران خان صاحب کو اس وقت ان پہ اعتبار ہے اور وہ ان پہ اعتماد کر رہے ہیں, وہ انہی کے ساتھ چل رہے ہیں. تو اگر وہ ان کو اعتبار دے رہے ہیں تو پھر جو باقی پارٹی کے لوگ ہیں وہ بھی ان کو اعتبار کرنے پہ مجبور ہیں, اور وہ کر رہے ہیں. چاہے وہ ہنسی خوشی کریں یا چاہے اس وجہ سے کریں کہ عمران خان کا اعتبار ہے تو ہم بھی اعتبار کریں گے, جو بھی آپ اس کو اب نام لے لیں. لیکن اس میں ہو یہ رہا ہے کہ وہ پھر جو لوگ اس طریقے سے آ کر اگر اسی قیادت کو ہٹ کریں گے بغیر ان کا کوئی موقف لیا, اور وہ بھی اس صورت میں جب آپ پہلے ایک پارٹی کو چھوڑ کے جا چکنے کا ایک اعلان بھی کر چکے ہوں, تو اس صورت میں اس کا ایک ریاکشن آنا جو ہے وہ ایک فطری عمل ہے. تو
تو بہرحال یہ ساری جو ایک پوری سچویشن ہے اس پہ سلمان اکرم راجہ صاحب نے بھی آج جو گفتگو کی وہ بھی تھوڑا سا زیادہ مجھے لگا کہ تھوڑا غصے میں آئے, اور انہوں نے کہا کہ جی آپ مجھے اس طریقے سے یہ پوچھ رہے ہیں جی فیصل چودھری کے بارے میں کوئی چپڑاسی اگر فارغ کر دوں تو آپ کیا نیشنل ٹی وی پہ میرے سے اس بارے میں سوال کریں گے. تو وہ بھی مجھے لگا کہ آج تھوڑا زیادہ غصے میں ہے اور اس لیے ایسی بات کر گئے, ورنہ عام طور پر وہ اس قسم کی گفتگو بھی نہیں کیا کرتے. تو بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ جو بہت زیادہ تنقید ہوئی ہے پچھلے دنوں میں, اس کی وجہ سے پارٹی قیادت جو ہے وہ بھی کہیں نہ کہیں دباؤ کا شکار بھی ہوتی ہے, اور کہیں ان کی مجبوریاں بھی ہوتی ہیں جو ہر وقت ہر بات آ کے نہیں بھی بتائی جا سکتی, اور کہیں پہ عمران خان صاحب کی ڈائریکشنز بھی ہوتی ہیں. تو بہت ساری چیزیں پارٹی میں بیک وقت چل رہی ہوتی ہیں, لیکن ہر چیز آپ آ کے پبلکلی نہیں بھی بتا رہے ہوتے. لیکن جہاں تک سلمان اکرم راجہ صاحب کی بات ہے, میرا نہیں خیال ہے کہ وہ کوئی کمپرومائزڈ قیادت میں ان کو شامل کیا جا سکتا ہے, یا کہ وہ ایک بہادر آدمی ہے اور انہوں نے اچھے سے بڑے کھل کے ایسی باتیں کی ہیں جو باقی لوگ شاید اس طرح نہیں کر پا رہے, عمران خان صاحب کے دیگر ساتھی بہت سارے. تو یہ اب ایک مشکل سا راستہ ہے, اور اس مشکل راستے میں بڑا پھونک پھونک کے چلنا ہے. لیکن جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں وہ بظاہر مجھے نظر آتا ہے کہ آپس میں بھلے جتنا مرضی لڑ لیں, لیکن اگر انہیں یہ لگتا ہے کہ کوئی دوسرا آ کے کسی حوالے سے تنقید کرتا ہے تو وہاں پہ پھر وہ اپنی پارٹی کا قیادت کا دفاع کرتے بھی نظر آتے ہیں. لیکن مجھے یہ ضرور لگا کہ فواد چودھری صاحب کی سلمان اکرم راجہ صاحب پر جو مختلف حملے تھے, چاہے ان کی بھی اس میں سنسیریٹی ہو کہ جی وہ آؤٹ آف عمران خان لو یہ بات کر رہے ہوں یا جو بھی, لیکن جس بھی وجہ سے کر رہے ہوں, لیکن انہوں نے جو حملے کیے اس کا کہیں نہ کہیں نقصان جو ہے وہ فیصل چودھری صاحب کو بھی جو ہے وہ شاید ہوا ہے, اور اس وجہ سے ان کو بھی پارٹی سے تھوڑا سا سائڈ لائن کیا گیا. تو یہ اب ساری صورتحال ہے جی اس کے اوپر, لیکن دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا صورتحال بنتی ہے, کیونکہ الٹیمیٹلی اب جب ہیئرنگز سٹارٹ ہوں گی اور جو مختلف رپورٹرز ہیں وہ عمران خان صاحب سے جا کے ملیں گے تو پھر کافی ساری چیزیں واضح ہوں گی. کیونکہ ابھی تو ایسا لگتا ہے کہ جی پارٹی قیادت جاتی ہے وہ اپنی آ کے باہر بات بتا دیتی ہے. فیصل چودھری صاحب گئے تو انہوں نے بالکل ایک ڈفرینٹ بات جو کی اور آ کے بتائی. اب جو کورٹ رپورٹرز جائیں گے تو وہ پھر صحیح طور پر ہمیں میرا خیال ہے کہ عمران خان صاحب کا ایک ورژن نظر آئے گا کہ انہیں کس پہ اعتبار ہے اور کس پہ اعتبار نہیں ہے. اور اگر کوئی چیزیں پارٹی قیادت نے ایسی کی ہیں کہ جو بظاہر باہر والے لوگوں کو لگ رہا ہے کہ کسی کمپرومائز کا نتیجہ ہے, تو کیا وہ عمران خان صاحب اس پہ انہیں آن بورڈ لے کے کر چکے ہیں, یا پھر عمران خان صاحب اس پہ درگزر کر چکے ہیں, یا عمران خان صاحب ان پہ غصہ ہیں. جو بھی صورتحال ہوگی یہ اب عمران خان ہی واضح کر سکتے ہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.